जी अस्सलाम वालेकुम। दानिश टीवी से हम अपने सुनने वालों के लिए, अपने नाजरीन के लिए आज से प्रोग्राम का एक नया सिलसिला सवाल ये है कि उन्वान से शुरू कर रहे हैं। और इस प्रोग्राम में हमारे मुस्तकिल साथी और मेहमान जनाब हमीद शाहिद साहब शरीक हुआ करेंगे। और हर प्रोग्राम में हर हफ्ते हम किसी एक नए मौजू पे एक नए सवाल के साथ हमीद शाहिद साहब के साथ गुफ्तगू करेंगे। तो हमीद शाहिद साहब, वेलकम आपको जनाब, खुशामदीद। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। आपकी नवाजिश है, आपने अपने दानिश चैनल के लिए इस खाकसार को जनाब हुक्म दिया। बस जी बस अब ये मुस्तकिल हमारा सिलसिला रहेगा। तो हमीद साहब, आज के लिए जो हमने सवाल मुंतखब किया है या मौजू कह लीजिए, वो चूंकि हमारा सवाल भी है और दानिश दोनों हमारे की वर्ड्स हैं। तो सवाल ये है कि दानिश है क्या और दानिश का समाज से क्या ताल्लुक है। तो इसी आज पहला प्रोग्राम हम अगर इसी मौजू पे कर लें तो इंशाल्लाह फिर उसके बाद दानिश से जुड़े दीगर पहलू उन पर भी बात होती रहा करेगी। तो मैं ये देख रहा हूँ कि खास तौर पे जब से ये सोशल मीडिया का गुलगुला हुआ है ज्यादा, तो दानिश, दानिशवरी और दानिशवर और दानिशगर्दी तक की इस्लाहात सुनने में मिलती हैं। और ये लफ्ज़ अपने कसरत इस्तेमाल से या सूए इस्तेमाल से कुछ इसके मानी बदलते गए हैं, कुछ क्लीशे बन गया है। वरना दानिश तो इतना खूबसूरत लफ्ज़ है कि इसके इतने अच्छे खूबसूरत माना है। तो क्या आपने भी, आपका भी कुछ मुशाहिदा है, कुछ इत्तेफाक करते हैं आप मेरी इस बात से, कैसे देखते हैं? ये बड़ा मजे का आपने, क्योंकि पहला प्रोग्राम भी है और दानिश टीवी पे हम बैठ के और दानिश की बात कर रहे हैं, तो ये मजे जी की बात लगती भी है। और जाहिर है आपने अपने टीवी का नाम दानिश रखा होगा तो बहुत सोच समझ के रखा होगा, और इसको मोहतरम समझते होंगे इसलिए रखा होगा। और मैं भी इसे मोहतरम समझता हूँ, और मैं ये समझता हूँ कि शायद दानिश जो है इसको मिनहा करके आदमी इंसान नहीं बन सकता। ये जी बुनियादी हाँ। शर्त है दानिश की। देखें, पहली चीज तो ये तय करें कि ये जो इंसान है जिसे होम्योसेपियंस कहा गया है, साइंसी नाम जिसे दिया गया है, कि जमीन पर पैदा होने वाली ऐसी नौ कि ये दूसरी जितनी भी अनवा हैं उनसे बरतर है। किन बुनियादों पे कि इसके पास एक दिमाग है, उससे वो सोचता है, उससे वो बहुत कुछ सोच सकता है और दूर तक वो सोच सकता है। फिर वो इसी दिमाग के वसीले से अपने नौ के दूसरे अफराद के साथ राब्ते में आता है, यानी एक सोशल कांटेक्ट उसका होता है, एक कांटेक्ट में वो चला जाता है, एक एक मुआशरा वो बनाता है, एक समाज बनाता है, रिश्ते बनाता है। तो उसके पास एक कॉन्शियस है, उसके पास एक शऊर है, उसके पास एक इदराक है जिसकी बुनियाद पे इन रिश्तों के अंदर एक इखलास का, यानी सिर्फ जरूरत का रिश्ता ही कायम नहीं होता, बल्कि उससे बढ़ के एक इखलास का रिश्ता कायम होता है, जिसकी वजह से वो उसकी कद्र जो है दूसरे जानवरों के मुकाबले में, दूसरे अनवा के मुकाबले में इसकी ज्यादा होना शुरू हो जाती है। अब देखिए, ये सवाल साइंसदानों के पास आया, बार हम्म। बार आया, कि ये तो कायनात बहुत बड़ी है, और देखिए कितने सितारे हैं, कितने सैयारे हैं जो इस पूरी गैलेक्सी का हिस्सा हैं। सवाल ये है कि क्या ये जो 1.25 अरब सितारे की कहकशां है, इसमें कहीं इंसानों जैसी कोई और मखलूक भी है कि नहीं है। और यहाँ जी से बड़े सिग्नल्स भेजे गए, और जी हाँ। साइंसदानों ने रेडियाई सिग्नल्स भेजे कि भाई उधर से कुछ आए, जवाब आएगा कि नहीं हम्म, आएगा। हम्म, तो जवाब हम्म, तो उधर से कोई नहीं आ रहा था। तो वो एस्को फर्मी जो एक माहिर तिबियात था 1950 में, उसने अपने माहिर साथी से पूछा, भाई हम इधर से भेज रहे हैं सिग्नल मुसलसल और उधर से कोई जवाब नहीं आता, तो मखमसा ये है कि आखिर जवाब क्यों नहीं आता। तो ये पैराडॉक्स जो है, इसको फर्मी पैराडॉक्स उन्होंने कहा। तो हमारे एक फैसलाबाद में शायर गुजरे हैं, बाबा अबीर अबू जरी, जी आपने जी। नाम सुना होगा, बड़ा मिजाजिया सुनाइए शायर। शायर, बड़े अच्छे, हाँ। तो बड़ा मजे की उन्होंने एक शेर कहा था, वो था, पीते नहीं बनती है तो फिर जाती कहाँ है, उठते हैं ये ज़हन में सवालात मुसलसल।
ہاں تو غزل ہمارے ابو ذہن میں ہمارے ذہن میں یہ سوالات مسلسل اٹھتے ہیں کہ بھائی وہ ہیں، اور ادھر اگر ہیں، کائنات ہے اس میں ہیں، تو وہ بھائی ادھر سے جواب آتا کیوں نہیں ہے؟ تو صحیح آکسفورڈ یونیورسٹی کے کوئی ماہرین ان نے بیٹھے اور نے کہا ہے کہ ممکن ہے کہ کائنات میں انسان جیسی کوئی ذہین اور مخلوق ہو ہی نہیں، تو گویا صحیح انہوں نے کہہ دیا کہ نو ایلینس ایک قسم کا۔ تو اب دیکھیے، اگر اس صورتحال کو یوں دیکھیں تو اس کائنات کے مرکز میں کون بیٹھا ہوا ہے؟ خدا کا نمائندہ جو ہے وہ انسان ہے، اور انسان کا وصف کیا ہے بنیادی؟ وہ اس کا عقل ہے، اس کا کانشیس ہے، اس کا ادراک ہے، اس کا شعور ہے۔ وہی اور دانش ہے۔ اگر یہ نہیں ہے تو پھر نباتات میں اور انسان میں کیا فرق رہے گا؟ کہ جاندار تو وہ بھی ہیں، جاندار یہ بھی ہیں۔ حیوانات میں اور انسان میں کیا فرق ہوگا؟ کہ وہ بھی آپ کے سامنے دیکھ لیجئے، جاندار وہ بھی ہیں، آپ بھی ہیں۔ اس کو سوشل اینیمل کہا گیا، اگرچہ میں سوشل اینیمل صرف محض یہ سوشل اینیمل نہیں ہے، یعنی اس کی عقل بنیادی چیز یہ ہے، یہ تو اس کا بائی پروڈکٹ ہے سوشل ہو جانا، لیکن جو عقل ہے یہ بنیادی چیز ہے، یہ ادراک جو ہے یہ بہت بڑی۔ اچھا، وہ مزے کی بات آپ دیکھیے کہ ڈارون صاحب نے کوئی 1859 میں یہ نظریہ اپنا پیش کیا تھا کہ یہ جو زندہ اجسام ہوتے ہیں نا، یہ ایڈجسٹ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو ماحول کے مطابق کرتے جاتے ہیں۔ دیکھیں یہ جو چرندے تھے وہ پانی آیا تو قریب قریب تو آہستہ آہستہ وہ آبی پرندے آبی جانور بن گئے، اور فلاں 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 فلاں۔ تو اس پہ بہت تحقیق ہوئی، کہا گیا دیکھیں جی ظاہر ہے، اور پھر انسان کے دماغ کی اور جانوروں کے دماغ کی اس کے اوپر بڑی تحقیق ہونے لگی، اور کہا گیا یار یہ اس کے پاس جو دماغ ہے یہ ذرا بڑا ہے اس لیے۔ اچھا، بڑے دماغ سے مزے کی بات جو یاد آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے نا، اس کا جو کھوپڑی ہے، یہ جو ہے وہ دیکھیے، وہ مقابلہ تن دماغ کی جو ہے وزن ہے، یا دماغ جو موجود ہے اس کے اندر موجود ہے، اس کے مقابلے میں وہ بڑے آدمی سے اتنا فرق نہیں ہوتا جتنا دماغ کا فرق ہے۔ اچھا یعنی اگر بچے کا دماغ 1/4 ہے نا اپنے بالغ فرد سے، تو جو اس کی کھوپڑی کا سائز ہے اس کا اتنا فرق نہیں ہے۔ یہی سبب ہے کہ یہ جو مائیں بچہ جنتے ہوئے آپ دیکھیں کتنی مائیں ہیں جو صرف محض اس ایک درجے کے اندر اس کیفیت میں کہ بچے کا سر بڑا ہوتا ہے اور وہ اس کی وجہ سے وہ اس دنیا سے چلی جاتی۔ تو کہنے والے جو ہیں وہ جو ہمارے جیسے جو سائنسدان نہیں ہیں اور ہم جیسے جو لوگ سوچنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں بھائی یہ تو آدمی کا پھر سر بھی جو اس طرح ہی چھوٹا ہوتے ہوتے اتنا چھوٹا ہو جانا چاہیے تھا بچے کا کہ اس کا، کیونکہ خالی جگہ تو پڑی ہے ادھر، اور صحیح بچے کو تو 1/4 چاہیے تھا، تو وہ بھی نہیں ہوا، تو یہ مر رہے ہیں۔ تو یہ اچھا خیر، یہ تو خیر ایک الگ سی یہ تو بات خیر ہے۔ لمبی ایکیڈیمک آپ اس پہ بحث میں چلے گا، ہاں، ہم نہیں نا نہیں، آتے ہیں اپنے ارد گرد اپنے سماج کے ساتھ اس کے تعلق۔ دیکھیے نا، آپ نے بات کی ہے کہ دانش کا مطلب تو علم ہے، عقل ہے، فہم ہے، شعور ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو انسان کو انسان بناتی ہے، ممتاز کرتی ہے۔ یہاں تک تو بات ٹھیک ہو گئی۔ اب بات یہ ہے کہ اس دانش کا اظہار کیسے ہو رہا ہے، ماضی میں کیسے ہوتا رہا۔ ہمارے بڑے بڑے عالم گزرے، دانشور گزرے، سائنسدان گزرے، کتابیں لکھی جاتی تھیں، کتابوں کے بعد پھر وہ ٹیلی ویژن کا دور آیا، اور اب ہم آج جی رہے ہیں آئی ٹی اور انٹرنیٹ کے دور میں، وہ سوشل میڈیا کے دور میں۔ اچھا، اب فرق کیا ہوا آج سے، آج کے سماج میں اور آج سے کوئی 15 20 25 سال، ہم بہت پیچھے نہیں جاتے، بس ہمارا جو ریسنٹ پاسٹ ہے اس میں اور آج کے سماج میں فرق یہ ہوا کہ دانش تو ہر شخص کے پاس کچھ نہ کچھ ہوتی ہے، اپنی ہو یا کہیں سے ایکوائر کی بھی ہو، لیکن اس سے پہلے یہ تھا کہ ہر شخص کے پاس اس کے اظہار کا پلیٹ فارم نہیں تھا۔ وہ یا تو کوئی لکھتا تھا تو کوئی بھیجتا تھا تو کہیں وہ چھپتا تھا، شائع ہوتا تھا، اور پھر وہ 4 لوگوں تک پہنچتا تھا اور اس کا ابلاغ ہوتا تھا۔ لیکن سوچتا تو ہر شخص اپنی جگہ بیٹھ کے، اپنے گھر میں بیٹھ کے۔
اس کے پاس اپنی بات کے، اپنی دانش کے اظہار کا پلیٹ فارم نہیں تھا۔ اب سوشل میڈیا کے آنے سے یہ ہوا کہ یہاں پہ ہر شخص جس کے ہاتھ میں سوشل میڈیا ہے، جو سوشل میڈیا پر ہے، وہ بیک وقت قاری بھی ہے، وہ ناظر بھی ہے، وہ رائٹر بھی ہے، اور وہ پبلشر بھی ہے۔ وہ اپنی بات کو خود پبلش کر سکتا ہے، شائع کر سکتا ہے، اور ایک چھوٹے یا بڑے یا اس سے بھی بڑے حلقے تک اپنی بات پہنچا سکتا ہے۔ اچھا، اب یہ آسانی آنے سے جہاں بہت سے فائدے ہوئے ہیں، وہاں یقینی بات ہے کچھ نقصان بھی ہوا ہے، اس کے کوئی منفی پہلو بھی ہیں۔ اب ہر شخص کے پاس کہنے کو تو بہت کچھ ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ اس بات کو اس کا معیار بھی وہی ہو جو کم سے کم معیار ہونا چاہیے۔ لہذا ہر طرح کی بات سامنے آ رہی ہے، جتنے منہ اتنی باتیں، اور ہر شخص کچھ نہ کچھ لکھ کے وہ سمجھتا ہے کہ یار میں نے تو کوئی بات کر دی، کوئی بڑی بات کی ہے، ظاہر سی بات ہے اس کو حق ہے اپنی سطح کے اعتبار سے وہ بات کرتا ہے۔ تو یہاں سے وہ تاثر بننا شروع ہوا، اور پھر عام لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا اچھا یار یہ بھی دانشور ہے، اچھا بھائی تم بھی دانشور ہو، اچھا جی یہ دانش ورڈ بھی کچھ کہنے لگ گئے لوگ، اور پھر دانش گردی کی اصطلاح آ گئی جی، یہ دانش گردی ہو رہی ہے۔ یہ جو ایک بڑا دلچسپ سا پیراڈائم بنا ہے، ایک تو اس کو آپ ذرا بتائیں نا آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور دوسرا یہ بتائیں کہ کوئی اس میں کیا آپ کوئی نے بحث ہے، کچھ آگے چل کے کوئی بہتری نظر آ رہی ہے دانش گردی سے؟ یہ کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہو رہی ہے؟ آپ نے دو تین بڑے مزے کے لفظ استعمال کیے، دانشور ہاں بھی آئیں گے۔ ایک آپ نے بڑا سہولت والا لفظ استعمال کیا تھا، آسانیوں والا لفظ استعمال آپ نے کیا، اور یہ آسانیوں والا لفظ اشفاق کا مطلب بڑا دعا دیتے تھے، کہتا ہے ہاں آسانیاں جو ہے۔ اچھا، جب بھی وہ یہ دعا دیتے تھے مجھے پتہ نہیں کیوں میں چوکنا ہو جاتا تھا اور کہتا تھا نہیں کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ یہ آسانیوں والی جو دعا ہے، یہ جو آسانی سہولتیں بہت زیادہ جب آ جاتی ہیں کسی کے پاس، تو پھر اس کے بعد نکما پن بھی آتا ہے۔ ہم منتقل جو کرتے ہیں، مثلا جو والدین زیادہ پیسہ کمانے والے ہوں گے، جو وہ اپنی اولاد کو ایک جو ان کے کام کرنے جدوجہد کا ہوگا، وہ اس سے جدوجہد محنت والا جو عنصر ہے وہ ان سے چھین لیں گے۔ عبدالرحمن سوم جو تھے گرناتا کے خلیفہ 10ویں جی جی صدی، تو ہوا یہ کہ آخری ایام ان کے آ گئے، تو انہوں نے کہا یار مجھے گننا چاہیے کہ میری زندگی میں خوشی کے دن کتنے ہیں، مسرت کے، شادمانی کے، جو میرا دل خوشی سے بھر گیا ہو وہ کتنے دن ہیں، گنتے گنتے تو سوچتے سوچتے بہت سوچا، تو بیچ میں کتنے دن نکلے، 14۔ اللہ پوری اچھا زندگی میں سے کہتا ہے یہ صرف میری زندگی کے وہ دن ہیں جو میں نے خود گزارے۔ تو بھائی یہ جو خوشی ہے اس کا تعلق دانش کے ساتھ ضرور ہے، لیکن یہ ایسی دولت ہے جو کمائی نہیں جا سکتی، جمع نہیں کی جا سکتی۔ یہ بھی یاد رکھیے کہ خوشی مستقل احساس نہیں ہے، کچھ عوامل کے ساتھ یہ جڑی ہوتی ہے اور کچھ مشقتوں کے ساتھ یہ جڑی ہوتی ہے۔ جب ان مشقتوں کو سہولتوں سے بدل دیا جاتا ہے تو وہ جو خوشی ہے وہ خود بخود ایک طرف ہو جاتی ہے، وہ منہا ہو جاتی ہے، سہولتیں آپ کے پاس رہ جائیں گی، خوشی منہا ہو جائے گی۔ ایک تو بات ابھی آپ بات کر رہے تھے تو میں اس اچھا دوسرا یہ ہاں دوسری بات یہ کہ یہ جو عقل ہے، دانش ہے جسے وزڈم کہتے ہیں، اسے ذرا الگ کیجئے ذہانت سے، انٹیلیجنس سے۔ دیکھیں یہ جو عقل ہے اور دانش ہے نا، یہ بینٹھی آپ نے دیکھا ہے ایک دیا ہوتا تھا، دونوں طرف سے جلتا تھا، ادھر سے بھی جل رہا ہے اور ادھر سے جل رہا ہے، تو یہ بینٹھی کی طرح ہوتی ہے دانش، یہ دونوں طرف روشنی پھیلاتی۔ آپ اس طرف کھڑے ہوں گے تو آپ کو روشن کرے گی، آپ اس طرف جائیں گے تو آپ کو روشن کرے گی۔ یہ جو انٹیلیجنس ہے، ذہانت ہے، یہ دو دھاری تلوار ہوتی ہے، منفی بھی ہوتی ہے اور مثبت بھی ہو سکتی ہے۔ یہ آپ دیکھیے ایک چور جو ہے وہ بھی بڑا ذہین ہو سکتا ہے، بڑی حکمت سے، بڑی ذہانت سے وہ اپنے جائے گا، جا کے وہ اسباب لوٹ کے لے جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ جو بڑے بڑے مال آپ کا لوٹ لیتے ہیں، حکومتوں میں جاتے ہیں، اور وہ اشفاق احمد صاحب بھی کہا کرتے تھے یہ جو نقصان پہنچایا ہے اس ملک کو سب سے زیادہ تو پڑھے لکھوں نے پہنچایا، تو وہ اس لیے کہتے تھے کہ یہ جو بنیادی طور پہ یہ جو پڑھے لکھے ہوتے ہیں یہ دانشور نہیں ہوتے، یہ ان کے پاس وزڈم نہیں ہوتا، ان کے پاس انٹیلیجنس ہوتی ہے، انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، یہ ان کے پاس ذہانت ہوتی ہے، یہ بڑے ذہین ہوتے ہیں، مکار ہوتے ہیں جیسے آپ دوسرے لفظوں میں کہہ لیں۔ تو یہ خیر الماکرین والے نہیں ہیں، خیر الماکرین میں تو بہت دانش آتی ہے، یہ دوسرے مکار ہیں۔
اور یہ جو مکر کرتا ہے آدمی، جس کی طرف خدا نے ان کی طرف ذکر بھی کیا ہے کہ تم اپنے مکر کرتے ہو اور میں اپنی دانش سے کام کرتا ہوں، تو یہ جو ادھر ہے، یہ جو بنیادی فرق ہے، اسے سمجھنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. آئنسٹائن نے بھی کہا تھا، بڑی مزے کی بات اس نے کہی کہ یہ جو دانش ہے نا، یہ جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، یہ بنیادی چیز ہے، یہ راستہ دکھاتی ہے. یعنی آپ ذہانت سے بہت کچھ، آپ کے پاس علم ہے، آپ کے پاس معلومات کا خزانہ ہے، آج کل تو بہت کچھ ہے نا، آپ کے پاس آ رہا ہے، انٹرنیٹ سے آ رہا ہے، ٹی وی سے آ رہا ہے، اخبارات کے ذریعے آ رہا ہے، سارا کچھ آ رہا ہے، علم بہت زیادہ ہے، اس کی بنیاد پہ آپ نا. لیکن ذہین جو دانشور ہے، جو پہلے بھی دانشور ہوتا تھا، وہ کون تھا؟ ہم اسے حکیم کہتے تھے. حکیم الامت، علامہ اقبال کے ساتھ آپ نے لفظ استعمال. تو حکیم الامت کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ سب پوری امت کو دوا دے رہے تھے، کچھ انہوں نے کوئی دوا خانہ کھولا ہوا تھا، بلکہ اس لیے کہ ان کے پاس آپ کے مسائل کا حل موجود تھا، وہ ایشوز کے ساتھ انہیں ریلیٹ کر لیتے تھے. یعنی جو علم آپ کے پاس ہے وہ نافع علم ہو جاتا تھا، وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ آپ کو نقصان پہنچانے والا ہو. آپ ذرا آج کے آدمی کو بتائیے، حمید شاہد صاحب، آپ ذرا آج کے آدمی کو بتائیے، عام لوگوں کو یہ گائیڈ کریں کہ وہ کس طرح سے اس میں فرق کریں. مثلا میں نے ابھی اگر سوشل میڈیا کی بات کی ہے، ایک لائن سے لے کے اور لمبے لمبے مضامین تک، لمبی لمبی پوسٹوں تک، ہر طرح کی چیز دانش کے نام پہ دستیاب ہے. تو ایک قاری یہ فیصلہ کیسے کرے کہ اس نے کیا پڑھنا ہے، کیا نہیں پڑھنا، اور کیسے وہ یہ انتخاب کرے کہ جو کچھ اس نے پڑھا ہے اس کو سنجیدہ لینا ہے، اس کو وقت دینی ہے، اپنی زندگی میں کہیں اس کو کھپانے کی یا استعمال کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ اس کے لیے تو انتخاب بہت مشکل ہو گیا. یہ کچھ اس عام آدمی دیکھیے، اب خرابی پتہ ہے کیا ہوئی ہے؟ خرابی یہ ہو گئی ہے کہ ہماری جو دانش ہے، اس نے ذہانت، بلکہ آپ کہہ لیجئے اس ذہانت نے پچھلی صدی میں بہت زیادہ ترقی کی. وہ آئی کیو کا ایک پیمانہ جو ہے، آپ دیکھیں 1904 میں بنا تھا میئر کرنے کا آپ کی ذہانت، اس کو. تو اس پہ جب جیمز کلائن نے جو وہ کیا، اس کو میئر کیا، تو پتہ یہ چلا کہ اس پورے عرصے میں تو ہماری ذہانت معراج پہ پہنچ گئی. لیکن یہ بھی ایک اور لطیفہ سنیے، اور میرا خیال ہے یہ تشویشناک بات ہے. جب سے ہمارے ہاں یہ انٹرنیٹ وغیرہ اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی چیزیں آئی ہیں، انسانی ذہانت کی یہ رفتار رک گئی. کئی جگہ یوں محسوس ہو رہا ہے کہ یہ معکوس ہونے لگی ہے. یہ بڑی اہم بات ہے، اس لیے کہ انفارمیشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. تخلیقی صلاحیت کیا ہوتی ہے؟ تخلیقی صلاحیت یہ ہوتی ہے کہ آپ قوت فیصلہ آپ کے اندر تیز ہوتا ہے، آپ چیزیں کے بارے میں کریٹو ہو جاتے ہیں. یعنی آپ جو چیز پڑھ رہے ہیں وہ آپ کو اگر راستہ دکھا رہی ہے تو وہ درست ہے، اور اگر وہ وہیں ڈھیر ہو رہی ہے، یعنی آپ دیکھیں نا، ایک جسم ہے جس کے اندر ہڈی نہیں ہے تو وہ وہیں دیکھیں کہ وہ ایک لوتھ بن کے گر جائے گا. تو جو تحریر آپ پڑھنے کے بعد یہ سمجھیں کہ اس نے تو کوئی راستہ دکھایا نہیں، یہ تو اپنے قدموں پہ ڈھیر ہو رہی ہے، تو ایسے سمجھ لیجیے کہ یہ تو آپ کے کام کی نہیں ہے. اس میں دانش والی نہیں ہے، اس میں سارا وہ مکر ہے جو اسے عقل نے سکھایا ہے، اور جو اس کی ذہانت نے اسے سکھایا ہے، وہ آپ کے ساتھ کھیل کھیل کر آپ کو مرعوب کر رہا ہے. وہ اب سب سے بڑا یعنی ماں باپ جدید آدمی جو ہے، آپ دیکھیے، یعنی اس کو اگر آپ دیکھیں گے، ماں باپ جدیدیت کا جو اسپیشلی آیا ہے، آپ دیکھیں اس میں سب سے بڑا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں یار اس میں سینٹر میں کچھ بھی نہیں ہوتا، مرکز میں آدمی نہیں ہے، مرکز میں کوئی معنی نہیں ہے. تاکہ انہوں نے کہا جی یہ جو کوئی مہا بیانیہ وہ کوئی نہیں ہے، کوئی عالمیہ کوئی نہیں ہے، کوئی مذہبی کتابیں کوئی نہیں ہیں، کوئی آپ کو سکھانے والا کوئی نہیں ہے، اور آپ نے جو کچھ تحریر پڑھنی ہے خود ہی اپنے طور پہ اخذ کر لینا ہے. تو پوری تاریخ کی، پوری تہذیب کی لفظ جو بنتے ہیں، جتنے بھی لفظ بنے جنہیں ہم دانش کے لیے استعمال کر رہے ہیں نا، جتنے بھی الفاظ ہیں، ان الفاظ کے پیچھے یہ یکدم نہیں بن گیا کہ آج ہی میں نے انہیں تخلیق کر لی. اس کے پیچھے ایک پوری تہذیب ہوتی ہے، ایک پوری تاریخ ہوتی ہے، ہر لفظ جو ہے وہ ایک تہذیب کے ساتھ جڑا ہوا. تو ظاہر ہے اگر آپ اسے منہا کر کے آج کے معنی لینا چاہیں، یعنی جدیدیوں نے تو یہ کہا تھا نا کہ آپ جو پچھلے ہے آپ روایت کو ختم کر دیں، اور آج سے آپ جو سوچیں گے نیا اسے انہدام کر کے، تو یہ تو وہ تو پھر بھی کچھ بنا رہے تھے. جدید آدمی تو تھا،
ये तो उसको भी ढेर कर रहे हैं। वही जो मैंने कहा कि ये जो इस्तफान बीच में से इंसान के अंदर से निकाल के आप उसे अपने कदमों पे ढेर कर दें, तो बिल्कुल इस तरह ही अक्ल के पास भी एक इस्तफान होता है जिसके ऊपर वो अपना पूरा ढांचा जो है वो खड़ा करती है और वो अपने कदमों के ऊपर खड़ा होती है। वो अगर नहीं हो तो पता है क्या वार हो रहा है, यानी नए जमाने में आज के दौर में क्या हो रहा है, इसे कहते हैं फ्रेमिंग बायस। फ्रेमिंग बायस ये होता है कि जो आप सोच रहे हैं, आपके मुसलसल यलगार होती है मुख्तलिफ इस्तिलाहात की, मुख्तलिफ चीजों की, और आप समझने लगते हैं कि जनाब यही दुरुस्त है, और नतीजा ये है कि वो आप उसके बारे में दुरुस्त फैसला करने के बारे में, उसके जो मनफी और मस्बत पहलू हैं उनको उसके ऊपर अपने दिमाग को अप्लाई करने में आप रुक जाते हैं और उस फ्रेम के अंदर ही अपने फैसले करने लगते हैं। गोया आपने ये तय कर लिया कि ये जो अमेरिका ने हमला किया था ये दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी, और दहशतगर्दी की वही तारीफ है जो अमेरिका बहादुर ने कही। तो हमने सोचना, हमने वो पूरी इस्तिलाह ही बदल गई और सारा कुछ हम देखिए। ये आज ही के जमाने में एक लिखने वाले दानिश्वर ने ये कहा था कि आज के ऐत का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हमारी दानिश जो है, दानिश्वर की दानिश जो है वो चोरी हो गई, और तकलीफ दे बात ये है कि उसे पता ही नहीं कि उसके साथ ये हाथ हो गया। क्या बात खराबी नहीं हुई है कि उसे पता ही नहीं चला। वो ये समझ रहा है कि मैं अपने अक्ल को इस्तेमाल कर रहा हूँ, अपनी ज़हानत को इस्तेमाल कर रहा हूँ। दरअसल वो ऐसा नहीं है, वो तो एक फ्रेम जो बना दिया गया उसके सोचने का, उसी के वो अंदर रहता है। बिल्कुल। और ये सबसे बड़ा, यानी आप कह लें हमारे यहाँ आज के ऐद की सबसे बड़ी मीडिया की देन ये हुई है। ये जो मीडिया आपके यहाँ जैसे पूरी एक ज़हन साजी होती है, और ज़हन साजी में यह है कि इंसान के पास से उसकी दानिश चोरी हो रही है और उसे एक मैकेनिकल बनाया जा रहा है कि वो जिस रुख पे चाहते हैं उसे सोचने की तरफ ले दिया जाए। मेरा ख्याल है ये खुद इंसानियत की तौहीन के मुताबिक है। ये बड़ी अहम बात की है आपने, और बिल्कुल एक बहुत ही वैलिड आज के ज़माने के हिसाब से जो आपने इसका तज्जिया किया है। मेरा ख्याल है ये सोचने वाले जहन के लिए इसमें बहुत बड़े बड़े सवालात हैं, और अलमिया की ये सूरत जो आपने बयान की है कि खुद उसको अंदाज़ा ही नहीं है सोचने वाले को, दानिश्वर को, कि उसके साथ हो क्या रहा है। उसको बताया जा रहा है कि तुमने क्या सोचना है, उसको बताया जा रहा है कि तुम्हारे पास सोचने के मौज़ूआत क्या हैं, उनके पहलू क्या हैं, और वो उसी के अंदर सोचता है और समझता है कि ये तो मेरी सोच है। अच्छा ये बताइए, हमारे यहाँ रिवायती तौर पे, रिवायती माशरों में ज़रा पीछे अगर हम जाते हैं, मतलब एक दानिश वो होती है जिसको हम यानी देखें ना, अपेरेंटली तो दानिश या अकल से मुराद ये ली जाती है कि जनाब ये बहुत पढ़ा लिखा आदमी है। चलिए मुस्तनद ना भी हो, लेकिन एटलीस्ट किसी न किसी जरिए इल्म से उसने इल्म हासिल किया हुआ है और उसको हम दानिश्वर या हकीम समझते आए हैं। ठीक हो गई बात। एक चीज़ वो होती है जिसको हम धरती से जुड़ी दानिश कहते हैं। यानी ज़रूरी नहीं है कि वो शख्स जो, यानी कि अगर गांव में एक शख्स बैठा हुआ है जिसकी 50, 60, 70 साल उम्र है, उसने भी ज़िंदगी को तो बरता है ना, ज़िंदगी को देखा है, उसका मुशाहिदा किया है, चाहे वो खानदा है या ना खानदा है, लिटरेट है या इलिटरेट है। हो सकता है उसने किताबें ना पढ़ी हों, किसी मदरसे या स्कूल में जाके वो ना बैठा हो, लेकिन जो उसके पास ज़िंदगी से ली हुई दानिश है, वो उसको आप कहाँ रखते हैं? और क्या आज के दौर में उस दानिश से कुछ मुस्तफ़ीद होने का कोई कॉन्सेप्ट बाकी रह गया है या नहीं? कुछ नज़र आती है ऐसी सूरत? देखिए, जब हम इसको, ये बुनियादी तौर पे आपका सवाल तो समाज के साथ जाके जुड़ जाता है उस दानिश। जी, वही हमारा मौजू, चूंकि वही है और मौजू है, और बिल्कुल आपने दुरुस्त तरफ निशानदेही की है। देखिए, जो हमारे यहाँ देहात में लोग हुआ करते थे, हाँ, हमारे यहाँ पूरी एक दही दानिश जो है उसकी एक रवायत मौजूद है। जी हाँ, बड़ी अजीम रवायत है, मैं ये समझता हूँ, रिच है, और उससे हम रोशनी हासिल करते थे। मुझे याद है हमारी एक खाला थी, और मैं और मेरी बेगम गए उनके यहाँ, तो वो कहते हैं वो कीड़ियाँ किधर हैं। तो कीड़ी से मुराद ये है कि एक भूरे रंग की छोटी सी चींटी होती है, बिल्कुल छोटी सी। हाँ, हाँ, तो वो चल रही होती हैं, तो कहते हैं हम परेशान, यास्मीन कहने लगी जी के खाला जी तुसी की कह रहे।
उन्होंने कहा बेटे ये जो आपकी बेटियां हैं ना वो कीड़ियां ही तो हैं, वो इधर से होती हैं और दीवार से उधर उतर जाती हैं और आपसे दूर हो जाती हैं, तो वो जो जब शादियां उनकी हो जाती हैं तो वो, अब ये एक जुमले में वो कह देते थे। अब मसलन एक और खातून की मैं आपको बात बताऊं, उनके यहाँ औलाद नहीं थी और वो खेत में देहात में अपने खेत में जाके वो रहती थी, तो उसमें उन्होंने जिसे आप कहते हैं ना बडावा, एक बीच में कवे उड़ाने के लिए या उनसे बचाने के लिए फसल को, तो दो लकड़ियां एक बीच में लगा दी और एक ऊपर उसके ऊपर बांधी और उसके सर के ऊपर उन्होंने डोई रख दी, यानी हांडी जैसे आप कह लो उल्टी करके काली स्याह, तो यूं लगा जैसे उसे कमीज एक पहना दी खातून ने अपने मियाँ की, और वो जो है वो खेत के अंदर खड़ा हुआ है। तो अब बचे गए उनके यहाँ, तो वो उनके यहाँ बच्चे नहीं थे, औलाद ही नहीं थी। तो उन्होंने कहा जनाब ये क्या है, उन्होंने कहा ये आपका जो चाचा है वो है इधर है। तो उन्होंने कहा तो बच्चे किधर हैं, कहते हैं बच्चे किधर, उन्हें चाचा तो आपका यहाँ है, यानी बढ़ावा तो ये है। तो बात ये है, अब ये देखिए ये छोटी सी बात, ये बहुत इलामत वाली बात है, और इंसान इससे बहुत शऊर हासिल करता था इन चीजों से। छोटी छोटी बातें हैं, आप देखिए, आप पूरे उनकी कहावतें देख लें, आप देखेंगे उसमें जहाने दानिश पूरा मौजूद है। लेकिन आज क्या हो रहा है, आज की सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि आदमी जो है, हर आदमी में होते हैं 10-20 आदमी, जिसको भी देखना हो कई बार देखना। तो ये निदा फाजली ने कहा था, तो क्यों है इस आदमी में बहुत सारे आदमी, इसलिए कि वो इंसान बनने से रह गया है, वरना वो इंसान हो जाता तो ये मसाइल उसके नहीं होते। अब प्रॉब्लम ये है कि वो हमारा जो मुआशरती ढांचा आप बन गया है, जिसके अंदर आदमी को मसरूफ कर दिया गया और उसे एक कम्युनिटी बना दिया गया है, डिस्पोजेबल कम्युनिटी है एक किस्म की, जब तक वो है उसे यूज करे और उसके हर पहलू से यूज करे, उसके जो 20 रुख हैं वो सारे के सारे यूज कर लिए, ठीक है। और उससे नतीजा क्या हुआ है कि उससे वो शऊर छिन गया है और उसके पास वो ज़ियानत रह गई है, वो वाली जिसे हम मनफी ज़ियानत के मानी में भी इंसान का तस्वुर, आज के इंसान का तस्वुर बिल्कुल अफादी और मादी तस्वुर बन के रह गया, बनता जा रहा है। सबसे बुनियादी खराबी ये हो गई है कि घर महदूद होते जा रहे हैं, छोटे होते जाते हैं, रिश्तों की अहमियत खत्म हो रही है। अगर रिश्ते मौजूद हैं तो उनके अंदर वो रूह जो होती थी, जो बेलोस और जो एक लपक होती थी कि आप उनके देखते थे, आप अंदर से खुशी से भर जाते थे, वो नहीं है। अब आप देखते हैं अच्छा जी चाचा जी आ रहे हैं, आज तो ये पकाना पड़ेगा और ये भी करना पड़ेगा और उनके सोने का पड़ेगा, बैठना पड़ेगा और मुझे अपना टाइम उन्हें देना पड़ेगा। तो ये जो चीजें हैं, तो वो इन चीजों ने इंसान के साथ मिल के रहने का जो तस्वुर था, उसके बजाय उसको सहूलत वाला आदमी बना दिया, जो इशफाक साहब कहते थे और मेरा दिल कुड़ता था उस पे। ये सहूलत वाला जो आदमी है, देखिए मेरे सामने ये एसी लगा हुआ है, लाइट लगी हुई है, पंखा चल रहा है, गाड़ी बाहर खड़ी है, पेट्रोल उसमें डल जाएगा, मैं इस पे चला जाऊंगा, ये सारी सहूलतें हैं, लेकिन इसका मुझे पे करना पड़ता है और पे करना पड़ता है। नतीजा ये है कि उसके लिए मैं सुबह से लेकर शाम तक अपने आप को झोंक दूंगा एक मुशक्कत में, ऐसी मुशक्कत में जिसमें से मैं कमा सकूं और इनके बिल पे कर सकूं, और उसके बदले में मुझे ये सहूलत जो जिसे आप कह रहे हैं ये मिलेगी, आसाइश ये दस्तयाब रहे मुसलसल। हाँ, ये और मुसलसल आप इसमें, तो आप मुसलसल कैसे, दो जो पुड़ होते हैं ना चक्की के, आपने चक्की पिसती हुई देखी अगर हो तो दो पुड़ होते हैं उसके, और वो घूमते जब हैं तो आप उनके बीच में दाना जब पिसता है तो आज का आदमी तो उसके अंदर इस तरह पिस रहा है जी, तो बिल्कुल आपने ठीक कहा। बिल्कुल ऐसे ही अलग हो रहे हैं जैसे छिलका उस दाना का पिसते हुए होता है और फिर उसमें से वो जो उसका मगज है वो अलग होता है और पिसता चला जाता है। तो ये आदमी को महसूस ही नहीं हो रहा कि उसके साथ ये जुल्म हो रहा है। सबसे बड़ा जुल्म तो ये है।
ہاں सबसे یہ बड़ा آپ نے सबक بالکل ये है। بالکل ٹھیک کہا. میرا خیال ہے ہم نے کوئی تقریباً آدھا گھنٹہ اس پہ گفتگو کی ہے، اور یہ اتنا بڑا موضوع ہے کہ شاید ایسے کئی پروگرام ہم اس پہ کریں تب بھی اس کو کور نہ کر پائیں. لیکن بہرحال ہم نے بنیادی باتیں کچھ کی ہیں، اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو دیکھنے والے اگر اس سے یہی بھی یہ اتنا بھی حاصل کر سکیں ہماری اور آپ کی گفتگو سے یا آپ کی دانش سے، ان کو اتنا بھی اندازہ ہو سکے کہ ان کا زیاں کیا ہو رہا ہے، ان کا نقصان کیا ہو رہا ہے، وہ کھڑے کہاں پہ ہیں، وہ زندگی میں کیا چیز کس قیمت پہ حاصل کر رہے ہیں، اور کیا قیمت دے کے کیا چیز کھو رہے ہیں. تو یہ بھی بڑی غنیمت بات ہے. اور پھر میرا وہی سوال اگر آخر میں آپ جاتے جاتے ایک عام پڑھنے والے کے لیے، ایک عام سوشل میڈیا کے یوزر کے لیے، کیونکہ ہمارا یہ پروگرام بھی سوشل میڈیا کے توسط سے جا رہا ہے اور زیادہ دیکھنے والے اسی میڈیم پہ موجود ہیں، تو ان کو اتنا آپ ضرور بتائیے اپنی دانش سے، اپنے وزڈم سے، کہ وہ کس طرح چیزوں کو پڑھنے کے دوران یا اس کے بعد انتخاب کر سکیں. کوئی ٹپ ضرور ایسی دیجیے کہ ان کو یہ پتہ چلے کہ اچھا یہ دانش کی بات ہے اور یہ محض انفارمیشن ہے اور یہ بیکار چیز ہے. کچھ ان کو हाँ, مدد مل جانی چاہیے اس बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा है. देखिए ये जो सैलाब है इन्फॉर्मेशन का, میں. मैं ہاں، इसे इन्फॉर्मेशन का जो इसे गार्बेज कहता हूँ. جھاڑ इसमें से جھنکار بالکل. पूरा गार्बेज है. आप देखिए इसमें से आपको इंतखाब करना है कि आपके काम की चीज क्या है. جی अब جی देखिए दानिश, आपके जो चैनल पे बहुत सारी गुफ्तगूएं हो रही हैं, उनका मौजू एक तय होता है, उसका समाज के साथ रिश्ता जोड़ते हैं, आप جی आदमी के साथ रिश्ता جی जोड़ते हैं, आप جی रिश्तों के तलाश में रहते हैं, आप ये देखना جی. चाहते हैं कि इस कौम के साथ उनका क्या वास्ता बनता है, आप ये देखना चाहते हैं कि इस इंसान की जो फलाह है उसकी जिंदगी के साथ उसके साथ क्या. अगर तो ये मौजूआत इस तरह के हैं और आपको लगता है कि ये है और महज उसमें आपको किसी ऐसे रुख पे नहीं झोंक दिया गया है जिसके आगे बंदगली आती है, तो फिर आप रुक जाइए. फिर इंतखाब मसलन नेट के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर इंतखाब बहुत जरूरी. बहुत सारी वेबसाइट्स आपके पास मौजूद है जो आपका वक्त जाया करेगी. मसलन ऐसी वेबसाइट्स मौजूद हैं जिनकी मिसाल मैं उस वॉशरूम की तरह देता हूँ जो आपके घर में भी होता है. लेकिन वॉशरूम में आप कितनी देर बैठते हैं? वॉशरूम आपके घर में बहुत जरूरी है, मौजूद है, लेकिन वो कितनी देर आप वहां जाएंगे? तो खुदा के लिए वहां सारा वक्त आप अपना मत जाया कीजिए उसमें बैठ के. उस ताफुन से बाहर निकलना पड़ेगा आपको. एक तो ये है कि उस रास्ते को आप बंद कर देंगे तो ये आपके जो आपकी स्क्रीन है उसके ऊपर ये सैलाब नहीं आएगा, इसलिए कि जब आप जाएंगे उधर तो फिर ये आपकी तरफ सैलाब आएगा. ये इसमें खराबी एक और भी है कि आपको पता ही नहीं चलता कि आप थोड़ी सी दिलचस्पी किसी रुख पे जाहिर करते हैं तो उस तरह का मवाद आपकी स्क्रीन के ऊपर फेंका जाने लगता है और आपके ज़हन के ऊपर फेंका जाने लगता है और आप उसके असीर हो जाते हैं. तो یہ अपनी आज़ादी को बरकरार रखें और بالکل उस ٹھیک. आज़ादी के साथ रहें और फिर आप इंतखाब कीजिए. जब आप इंतखाब ऐसी जगहों का कर लेंगे जिनमें आपको मैंने जो मौज़ूआत बताए हैं बतौर ख़ास उनके ऊपर बात हो रही है और आपको एक रास्ता मिल रहा है सोचने का और आपके अंदर एक तख्लीकी उमंग पैदा हो रही है कि हाँ इसके ऊपर मुझे सोचना चाहिए, तो फिर तो आप उस तरफ रहें. अदरवाइज वो खिड़की बंद कर, ये जो विंडोज आपके आज चल रही हैं ना, उन खिड़कियों को, बहुत सारी खिड़कियों को आपको बंद करना होगा. جی ہاں वो सारा वहीं से आपके यहाँ कचरा फेंका जा रहा है. उस कचरे को आप एक तरफ कर देंगे तो नतीजा ये है कि आपके पास रोशनी आएगी. بالکل ٹھیک गुफ्तगू کہا रोशनी آپ نے. جی गुफ्तगू بالکل रोशनी भी بالکل. होती है, लफ्ज रोशनी भी होता है और इल्म रोशनी होता है. इनकी चीजों के साथ आपको रहना पड़ेगा. तो इंशाअल्लाह अगर ऐसा होता है तो हमें यकीन है कि हम दानिश की तरफ हमारा सफर होगा और بالکل बेहतरी की ٹھیک ہے. तरफ. بالکل ٹھیک ہے جناب، بہت شکریہ. آج کے موضوع کا ہم نے اس کا جائزہ لیا، اس پہ خاصی بات کی. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ دوبارہ حمید شاہد صاحب اور میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم. हाफिज.